नाज़रीन, पाकिस्तान के वजीर दिफा पाकिस्तान के लिए शर्मिंदगी का बायस बने हैं, लोकल सतह पर भी, बैनुल अक़वामी सतह पर भी। ये भी मैं आपको बताती हुआ क्या है। 20 दिसंबर को ये इजराइल का एक ऑनलाइन न्यूज पेपर है जी, इनका awdnews.com, ये एक खबर शाया करता है इसराइल के साबिक वजीर दिफा के नाम से, मोशे बोगे यालून के नाम से, कि जी मौजूदा वजीर दिफा, और उनको मौजूदा वजीर दिफा की हैसियत से जाहिर करता है, उनका तारुफ करवाता है और कहता है अगर पाकिस्तान ने शाम में दाइश के खिलाफ या किसी भी दूसरे मकसद के लिए अपनी फौज भेजी तो इसराइल इस पर एटमी हमला कर देगा। बस खबर सोशल मीडिया के ऊपर वायरल हो जाती है और ख्वाजा आसिफ साहब जो है वो जारहाना अंदाज में पाकिस्तान के वजीर दिफा के तौर पर ट्विटर के ऊपर जो है वो सामने आते हैं, नमूदार होते हैं और वो कहते हैं कि जी इसराइल शाम में दाइश के खिलाफ इकदामात की सूरत में पाकिस्तान को एटमी हमले की धमकी दी है, लेकिन वो भूल गया कि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान भी एक एटमी कुव्वत है। धमकी जरूर लगाइए, लेकिन क्या वजीर दिफा, वो भी एक जौहरी कुव्वत के हामिल मुल्क का, अपना रिएक्शन ट्विटर के ऊपर देगा? और खबर भी मन गढ़ंत थी, जिसकी बाद में जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है इसराइल की, उन्होंने तरदीद भी कर दी। उसके बावजूद भी हमारा जो वजीर दिफा है उनकी जानिब से कोई तरदीद नहीं आई। वो ट्वीट आज भी मौजूद है, अभी आप जाइए ट्विटर के ऊपर, वो ट्वीट आज भी मौजूद है। और मैं आपको बताऊं जरा कि आलमी दुनिया ने किस तरह से हमारा मजाक उड़ाया है। ये रशिया टुडे कहता है जी कि फेक न्यूज स्पार्क्स थ्रेट्स बिटवीन पाकिस्तान एंड इसराइल। इकोनॉमिक टाइम्स कहता है रीडिंग फेक न्यूज पाकिस्तानी मिनिस्टर डायरेक्ट्स न्यूक्लियर थ्रेट एट इसराइल। इसराइल के अखबार हारेट्स कहता है जी कि पाकिस्तान थ्रेटन्स इसराइल विद न्यूक्लियर वॉर बिकॉज ऑफ फेक न्यूज आर्टिकल। इसके अलावा द न्यूयॉर्क टाइम्स कहता है रीडिंग फेक न्यूज पाकिस्तानी मिनिस्टर डायरेक्ट्स न्यूक्लियर थ्रेट एट इसराइल। यरूशलेम ऑनलाइन कहता है पाकिस्तानी डिफेंस मिनिस्टर थ्रेटन्स इसराइल विद न्यूक्लियर अटैक ड्यू टू फेक रिपोर्ट। इसके अलावा क्वार्ड्स और दीगर अखबार, द गार्डियन है जिसने इस पर तबसरा किया, द टाइम्स ऑफ इसराइल है। ये बड़ी शर्मिंदगी का बायस बना पाकिस्तान के लिए। खबर सच्ची थी या झूठी थी, लेकिन क्या एक जौहरी ताकत के हामिल मुल्क होने का मतलब यह है कि आपका वजीर दिफा जिसको चाहे धमकी लगा दे, फॉरेन ऑफिस को इस्तेमाल क्यों नहीं किया? इस पर जरा बात करूंगी। मेरे दोनों पैनलिस्ट मौजूद हैं और इसके साथ साथ मुझे तज्जियाकार लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शोएब साहब ने भी ज्वाइन किया है। अमजद शोएब साहब खुशामदीद कहते हैं। सर, खबर गलत थी या सही थी, इससे कतई नजर सर ये तर्ज अमल होना चाहिए एक एटमी ताकत के हामिल मुल्क के वजीर दिफा का कि वो अपना रद्द-ए-अमल ट्विटर के ऊपर देंगे सर और धमकियां लगाएंगे दूसरे ममालिक को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये इंटरनेशनल मामलात में इससे ज्यादा मेरा ख्याल है भोंडी हरकत हो नहीं सकती थी और ये हमारे मुल्क की मफादात को नुकसान पहुंचाने वाली बात है, क्योंकि ये एक सेंसिटिव मामला है और इसमें आपको पता है कि इसराइल का इन्फ्लुएंस कैसा है और दूसरी तरफ पाकिस्तान के मामलात कैसे हैं कि न्यूक्लियर प्रोग्राम के ऊपर हमेशा इंटरनेशनल कम्युनिटी हमारी मुखालफत करती रही है, खास तौर पे मगरबी ममालिक जो कि इसराइल को सपोर्ट करते हैं। तो इन हालात में मेरा ख्याल है कि बड़ी एहतियात बरतनी चाहिए। और फिर दूसरी बात यह है कि ये काम फॉरेन ऑफिस का है। इनको चाहिए था कि फॉरेन ऑफिस को अगर इतना ही मसला था तो फॉरेन ऑफिस को इतला करते कि जी आप इसके ऊपर कोई रिस्पॉन्स दें, और फॉरेन ऑफिस जो है वो कोई लाजमन मेरा ख्याल छानबीन करके बातचीत देख के कि भाई वाकई कोई ऐसी चीज है तो वो कोई ऐसा जवाब देते जो कि डिप्लोमेटिकली सूट कर जाता, या शायद वो पता करके तो इग्नोर कर देते, खत्म हो जाती बात। लेकिन अब ये है कि इन्होंने एक ऐसा चैप्टर खोल दिया, एक ऐसा महाज खोल दिया अननेसेसरीली, जहां इसराइल को भी मौका मिल गया आपके ऊपर तनकीद करने का और एक दुनिया को मैसेज देने का कि जी देख लीजिए पाकिस्तान के हथियार जो है न्यूक्लियर वेपन्स वो इसराइल के लिए भी खतरा है। अब चीज ये है कि अगर ये इन्होंने कर ही लिया था तो कोई ना कोई इनको उसका मैं समझता हूं तोड़ कर लेना चाहिए था। एक तो ये है कि ट्विटर से वो अपना गायब कर देते और दूसरी दफा ट्वीट करते कि मिसअंडरस्टैंडिंग। अच्छा, मैं एक चीज सर वाज़ेह कर दूं जी, अमजद शोएब साहब उन्होंने डिलीट तो नहीं किया, वो ट्वीट अभी भी मौजूद है, लेकिन उन्होंने कोई 20 घंटे पहले एक और ट्वीट की, उसमें उन्होंने लिखा जी कि आवर न्यूक्लियर प्रोग्राम इज ओनली अ डेटरेंस टू प्रोटेक्ट आवर फ्रीडम, वी डिजायर टू को एग्जिस्ट इन पीस बोथ इन आवर रीजन एंड बियॉन्ड। और उसमें उन्होंने मेंशन किया न्यूयॉर्क टाइम्स को। लेकिन ये चीज है ना कि ये एक तो डिले हो गई, इसमें क्रिटिसिज्म बड़ा ज्यादा हुआ है। लेकिन इन एनी केस ये एक बेहतियाती की बात है कि आप खबर को उसकी वेरिफिकेशन ना करें, चेक ना करें, फॉरेन ऑफिस के सोर्सेज ना इस्तेमाल करें। आपके एम्बेसीज मौजूद हैं बाहर जो आपको एडवाइज करने वाली हैं, और ये कि सिर्फ जिस तरह हम इंडिया के साथ इस्तेमाल करते हैं रेटोरिक, आप बाकी भी हर जगह पे इसी तरह कर दें तो ये दुरुस्त नहीं है। बल्कि इंडिया के मामले में तो ये उतने एक्टिव होते ही नहीं जितना इसराइल के मामले में फौरन ये पड़ गए।
یہ تو میں سمجھتا ہوں انتہائی غیر ذمہ دارانہ حرکت ہے. میں اسی بات پہ سر عامر رانا صاحب مسکرا بھی رہے ہیں سر, صحیح بات ویسے انہوں نے کی ہے. نہیں, یہ بات صحیح ہے کہ غیر ذمہ داری کا مظاہرہ ہوا ہے, لیکن یہ ہمارے وزیر دفاع انڈیا کے متعلق بھی اسی قسم کے, افغانستان سے متعلق بھی یہ اس قسم کے دے چکے ہیں. مسئلہ ہے کہ پاکستان کے اندر یہ سوشل میڈیا کا آفیشلز اور وزراء استعمال ہی کیوں کرتے ہیں, اس کے لیے کوئی اسٹیٹ پالیسی کیوں نہیں ہے. اور جب ڈی جی آئی ایس پی آر کرتے تھے تو بڑی تکلیف تھی حکومت کو کہ جب ہر بات, اور اب خود اس کی بھی پالیسی ہونی چاہیے, اس کی بھی پالیسی ہونی چاہیے. جو بھی ادارے ہیں پاکستان کے, عدلیہ ہے, فوج ہے, پولیٹیشینز ہیں, آپ ایک پبلک آفس کے ہولڈر ہیں, آپ کا کوئی بھی جسچر, آپ کا لفظ, دیکھیے وہ ہے, لیکن کیا وہ نہیں, دیکھیے وہ کس پرپز کے لیے استعمال ہوتے ہیں, وہ آپ کے آفیشیل پرپزز کے لیے استعمال ہوتے ہیں. آپ کو پتا ہے کتنا بڑا الیکشن کے اندر, امریکی الیکشن کے اندر اسکینڈل بنا اس ای میلز کے ایک چھوٹے سے ایشو نے, کتنے سینسیٹیو ہیں. تو اس کے لیے گورنمنٹ کو پالیسی بنانی چاہیے تمام اداروں کے لیے, تمام وزراء کے لیے, کہ خاص طور کے اوپر پالیسی اسٹیٹمنٹ کے اوپر بالکل بھی نہیں. ہاں, کتنا پرسنل استعمال کر سکتے ہیں جب تک آپ آفس کے اندر ہیں, کتنا نہیں کر سکتے. وہ سر ہمارے اوپر ساری پابندیاں, وہ الیکٹرانک کرائم, وہ بل, وہ ساری چیزیں وہ ہمارے لیے ہیں سر, ان کے لیے کچھ نہیں ہے. خبر کی بغیر تحقیق کے جوہری قوت کے حامل ملک کے وزیر دفاع دھمکی لگا رہا ہے سر. یہ میرے خیال میں وہ جو ایک ہیٹ, پولیٹیکل ہیٹ پاکستان میں ٹیمپریچر ہائی ہوئے, پی ٹی آئی ورسز پی ایم ایل این, میرے خیال میں وہ رو میں سے الکوچی بندہ جو ہے نا, وہ کیا ہے کہ بس ٹھیک ہے جی, وہ ایک شاید وہ یہی سمجھ رہا تھا. آئی تھنک اگر ایز ریسپانسبل ریاست ہم نے ایکٹ کرنا ہے, بہیو کرنا ہے, ہی مسٹ بی سیکڈ. یہ بالکل اس کو سیک کرنا چاہیے. دیکھے کے بارے میں کیا, نہیں وہ دیکھیں چودھری نظام, وہ دیکھیں ایک نا, اس وقت آلریڈی پاکستان از ان دی آئیز آف اسٹارمز, اسپیشلی نیوکلیئر. آپ کے ارد گرد انڈیا نے جو لابینگ کی ہے, امریکہ نے جو لابینگ کی ہے, ہم نیوکلیئر سپلائر گروپس کے لیے جو ہم کر رہے تھے, وزیر دفاع کی پہلی بات نہیں ہے میرے خیال میں. پہلے بھی اس نے پارلیمنٹ میں کچھ ایسی باتیں کی تھی, اس کے بعد اس کو بار بار کیا گیا. دیکھیے انڈیا, اگر انڈیا بھی کر دیتا نا, تو اس قسم کی ارسپانسبل اسٹیٹمنٹ منسٹر آف ڈیفنس سے دینا میرے خیال میں ہائٹ آف ارسپانسبلٹی. وہ بھی جھوٹی اور من گھڑت خبر پہ, اور پہلے تو کنفرم کرنا چاہیے تھا, فورن آفس کو کہہ دیتے کہ یہ کیا ہے, یہ ٹھیک ہے یا غلط ہے یا کوئی فیک آئی ڈی سے آئے. میرا ہے یہاں پہ تمام وزراء ایسے ہی کرتے ہیں, غیر ذمہ داری کا مظاہرہ, لیکن اتنا غیر ذمہ داری ہے اتنا نہیں کرتے, اس طرح ہی کرتے ہیں. بنگلہ دیش دیکھیے, ساتھ جو اجلاس نہیں ہو سکا, اس کی کہانی کہاں سے شروع ہوئی. آپ نے بنگلہ دیش کو نہ کرنا شروع کیا, باقی اور انٹیریئر منسٹر نے کرنا شروع کیا. وہ آپ کے لیے اتنی بڑی اپرچونٹی تھی کہ کشمیر کے اندر انریسٹ چل رہا تھا, اور پاکستان پوری دنیا میں اس ایشو کو ہائی لائٹ کر سکتا تھا. لیکن آپ بیوقوفیاں دیکھیں کہ کہاں سے شروع ہوتی ہیں. عامر رانا صاحب کہہ رہے ہیں سب کرتے ہیں تو پابندی لگا دینی چاہیے, اور عامر رانا صاحب تو یہ کہہ رہے ہیں, حسن خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ سیک کرنا چاہیے وزیر دفاع کو. میں ایک چیز عرض کروں, دیکھیے جہاں تک نیوکلیئر ویپنز کا تعلق ہے, پاکستان ایک نیوکلیئر پاور ہے, اور ہمیں کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے, تو ساری دنیا کو پتہ ہے. ہمیں انڈیا کو بھی یہ بار بار, ہر لمحہ, ہر وقت, ہر بات کے جواب میں یہ یاد نہیں کرانے کی ضرورت کہ جی ہم نیوکلیئر پاور ہیں. نہ ہی ہمیں یہ کہنے کی ضرورت ہے کہ جی ہم یہ مسائل رکھتے ہیں اور آپ کو اس طرح کا جواب دیں گے. میرا اپنا خیال ہے کہ یہ نیوکلیئر کے بارے میں جتنا کم بات کی جائے, یہ آپ کے لیے, ہمارے لیے, پاکستان کے لیے مناسب ہوگا, کیونکہ یہ ایک تنقید کا نشانہ ہے. یہ باہر دنیا پہلے ہی ہمیں غیر ذمہ دارت کہتی ہے, اور کل کو یہ نیوکلیئر سپلائر گروپ کی ممبرشپ کے لیے بھی میرا خیال ہے یہ چیزیں ہمارے لیے روڑا بن سکتی ہیں. تو ہمیں احتیاط کرنی چاہیے. لیکن امجد شعیب صاحب یہاں پر تو کسی نے ان سے وضاحت ہی نہیں طلب کی سر, کسی نے ان سے پوچھا ہی نہیں, پرائم منسٹر کیا, کسی نے کوئی بولا ہی نہیں سر. غلط ہے, یہ غلط ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں, اگر ہم نہ بھی بتائیں, اگر وزیر خارجہ جو ہیں, وزیر دفاع ہمارے اس طرح کا بیان نہ بھی دیتے, تو کیا اسرائیل کو پتہ نہیں ہے کہ پاکستان ایک نیوکلیئر پاور ہے؟ سو یہ کہہ دینا یا اس طرح کے جواب دے دینے, یہ مناسب ہی نہیں ہے. اگر یہ خبر سچی بھی ہوتی تو ہمیں احتیاط کرنی چاہیے تھی, کیونکہ ہم تنقید کا نشانہ بنتے. لیکن یہ خبر چونکہ ہے بھی جھوٹی, تو اس سے ایک سبق سیکھنا چاہیے کہ آئندہ خبروں پہ بھی اس طرح اعتماد نہ کریں, بیانات پہ اعتماد نہ کریں, بلکہ اس کی تحقیق کر لیں کہ واقعی اس کا سورس درست ہے
یہ بے شمار اس طرح کی خواجہ آصف صاحب کا وہ کوئی شرم ہوتی ہے, کوئی حیا والی جو اسٹیٹمنٹ ہے وہ گلے پڑ گئی, اور بار بار ان کو ایسے وہ موقع مل رہے ہیں کہ لوگوں کو کہنے کا موقع مل رہا ہے. بہت بہت شکریہ امجد شعیب صاحب, بہت بہت شکریہ حسن خان صاحب, بہت بہت شکریہ عامر رانا صاحب. ناظرین, پروگرام آپ نے ملاحظہ کیا. اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو. کل ملاقات ہوگی.